जय हिंद दोस्तों। ईरान में 9 पाकिस्तानियों का कत्ल कर दिया गया और इन 9 पाकिस्तानियों को जन्नत पहुंचाए 72 हूरों के पास। दोस्तों ये सारे पाकिस्तानी पंजाब प्रोविंस से बिलोंग करते थे और ईरान ने इनको 72 हूरों के पास जन्नत का टिकट देकर भेजा है। गौर करने वाली बात यह है कि मारने वाला भी मुसलमान है और मरने वाला भी मुसलमान है। अब मुसलमान ही मुसलमान का दुश्मन बन चुका है। अब ईरान बॉर्डर पे और अफगान बॉर्डर पे काफी ज्यादा टेंशन पाकिस्तान को देखने को मिल रही है। इस वीडियो को आप एंड तक देखिएगा। चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ईरान में 9 पाकिस्तानियों के कत्ल पर पाकिस्तानी सफीर मुदस्सिर टीटीपो का इजहार अफसोस सामने आया है। उन्होंने कहा है कि सरवान ईरान में 9 पाकिस्तानियों के हौलनाक कत्ल पर गहरा सदमा है। ईरान के अंदर 9 पाकिस्तानियों को कत्ल कर दिया गया है और ये कहा जा रहा है कि ये पंजाबी थे सारे, जो मुल्तान, मुजफ्फरगढ़, बहावलपुर डिस्ट्रिक्ट के लोग थे। यहाँ तक कि ये जरूर बताना है कि बलूचिस्तान में पंजाबियों के लिए गुस्सा कितना है, क्योंकि पंजाबी वहां पहुंचते, पंजाबी फौज है, पंजाबी वहां पहुंच करके लोगों को मार रहे हैं, घरों से उठा रहे हैं वहां पे। अफसोसनाक खबर है। साथ ही साथ ये एक हैरान करने वाली भी खबर है कि ईरान मुस्लिम कंट्री, मुस्लिम ब्रदर कंट्री, मरने वाला भी मुसलमान, मारने वाला भी मुसलमान। जब ईरान के लोगों ने अटैक किया होगा तो उन्होंने भी डेफिनेटली मुसलमान है अल्लाह अकबर बोला होगा। पाकिस्तान में, बलोचिस्तान में जो लोग मरे हैं उस अटैक की वजह से, जिनकी जानें गई हैं, वो भी मरते वक्त अल्लाह अकबर उन्होंने बोला होगा। तो मुझे बताइएगा इस सिचुएशन में एक तो अल्लाह किसके साथ होगा, मरने वाले के साथ होगा या मारने वाले के साथ होगा। दूसरी तरफ देखने वालों को ये बताता चलूं, ये वही ईरान है जिसके बारे में हम ब्रदर कंट्री कहते हैं, लेकिन जब पाकिस्तान ने चाइना के साथ मिलकर ग्वादर पोर्ट बनाया तो ईरान की हेल्प की इंडिया ने, और इंडिया ने ईरान के साथ मिलकर चाबहार पोर्ट बिल्कुल ग्वादर पोर्ट के सामने बनाया। बलोचिस्तान लिबरेशन फ्रंट के जो लोग हैं उनको क्योंकि पाकिस्तान की फौज ने और एयरफोर्स ने टारगेट किया था और उन्होंने कहा था हम बदला लेंगे। वो बदला लेते हैं 2 लोगों से, 3 से कह लें आप। एक वो चाइनीज से बदला लेते हैं, दूसरा वो पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस से बदला लेते हैं, और तीसरा स्पेसिफिकली वो पंजाबियों को टारगेट करते हैं। लेकिन पाकिस्तान को कमजोर कोई न समझे। पाकिस्तान के पास एटम बम में खुदा के फजल से हम किसी से नहीं डरते हैं, न अमेरिका से डरते हैं, न रूस से डरते हैं, न चीन से, न किसी से भी। लेकिन हम जो है ना हमेशा ये सोचते हैं कि बिरादर इस्लामी मुल्क है और हमारे पड़ोसी मुल्क है। पाकिस्तानियों के हौलनाक कत्ल पर गहरा सदमा है। पाकिस्तानी सफारतखाना सोगवार खानदानों की मुकम्मल मदद करेगा। जाहिदान में पाकिस्तानी काउंसिल जनरल ने चाबकुआ और अस्पताल का दौरा कर चुके हैं। पंजाबियों को, खरगोश को और आई थिंक कुत्ते को मारना जायज़ है। दिस इज़ व्हाट दिस बलोचिस्तान की जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, जो कहती हैं, जिनका ताल्लुक बलोच लिबरेशन फ्रंट से है या बलोच लिबरेशन आर्मी से है, वो कहते हैं इन तीनों को जहां मिलते हैं आपको मारते। दिस इज़ व्हाट, सो दे इक्वेट पंजाबीज विद ऑल दीज एनिमल्स। ये उनकी एक वो नफरत है। वो कहते हैं जी कि ये ब्यूरोक्रेसी के अंदर और फौज के अंदर और हर जगह क्योंकि पेनिट्रेशन है, ठीक है जी, सो इनको मार दें, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। वो बदला लेते हैं 2 लोगों से, 3 से कह लें आप। एक वो चाइनीज से बदला लेते हैं, दूसरा वो पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस से बदला लेते हैं, और तीसरा स्पेसिफिकली वो पंजाबियों को टारगेट करते हैं। उनको पता है कि अगर हमने चाइनीज़ को टारगेट करेंगे तब भी पाकिस्तान की स्टेट को तकलीफ होगी, और अगर फ़ौज को टारगेट करेंगे तब भी पाकिस्तान की स्टेट को तकलीफ होगी, और अगर आप पंजाबियों को टारगेट करते हैं तो बिल्कुल ये आप क्योंकि लसानी बेस की, एथनिसिटी की बेस पे टारगेट कर रहे हैं। तो पंजाबी नॉर्मली एक एकेडमिक डिस्कोर्स पाकिस्तान के अंदर मौजूद है कि जी जो पंजाब है उसकी जो ब्यूरोक्रेसी है और फौज के अंदर, ब्यूरोक्रेसी के अंदर और पॉलिटिकल क्लास का, क्योंकि उनकी पॉपुलेशन ज़्यादा है तो उनका कंट्रोल ज़्यादा है। सो टारगेट करें आप पंजाबी वर्कर्स को, मज़दूरों को। और आपको पता है कि इससे पहले भी बलूचिस्तान के अंदर जो पंजाबी जॉब करते हैं, काम करने जाते हैं, उनको मार दिया जाता है या मारा जाता है या वो भाग के आ गए हैं। रिसेंटली पाकिस्तान, लोग कहते हैं भाई मुशर्रफ का ताल्लुक तो कराची से था ना कि पंजाब से, तो पंजाबियों को क्यों मारते हैं? वो कहते हैं जी पंजाबी जो है वो डोमिनेट करते हैं मिलिट्री को। और आपको पता होना चाहिए जो पंजाबी डोमिनेट नहीं करते मिलिट्री के अंदर या आर्मी के अंदर या आर्म फोर्सेस के अंदर, तमाम सूबों से लोग मौजूद हैं। कोई एक सूबे के लोग नहीं है वहाँ पे, एक स्टेट के लोग नहीं है वहाँ पे। सो मुझे ऐसा लगता है कि ये जो एक डिवीजन फैलाई जा रही है, ठीक है, ये दैट इज सो मच डेंजरस।
ایک تھیری تو یہ ہے کہ انٹرنلی ہمیں بیٹھنا چاہیے، ڈائلاگ کرنا چاہیے، انگیج کرنا چاہیے. اگر ہم انگیج نہیں کریں گے تو معاملات کیسے بہتر ہوں گے؟ ٹھیک ہے. پھر ماضی میں ہم یہ بھی سمجھتے رہے ہیں کہ جی بہت سارے ایسے فرینڈلی ہوسٹائل ایجنسیز ہیں. فرینڈلی ہوسٹائل ایجنسیز یہ کون سی ہوتی ہیں؟ فرینڈلی ہوسٹائل ایجنسیز وہ ہوتی ہیں جو ہمارے فرینڈلی ملکوں کے لوگ ہیں، فرینڈلی ملکوں کے، ہمارے فرینڈلی دوست ملک ہیں، لیکن ان کی ایجنسیز بھی انوالو ہیں. ٹھیک ہے جی. اور آج آپ دیکھیں کہ فار ایگزامپل جو بلوچستان کے اندر آج بھی پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، جلسے جلوس نکل رہے ہیں. فار ایگزامپل میں دیکھ رہا تھا ریلیز نکل رہی ہیں کوئٹہ کے اندر. کوئٹہ کا ایک شاہوانی اسٹیڈیم ہے، وہاں پہ وہ جو ماہرین بلوچ ہیں وہ اپنے لیڈرز کے ساتھ اور اپنے لوگوں کے ساتھ مل کے پروٹیسٹ کر رہے ہیں کہ بلوچستان کے اوپر جینوسائیڈ ہو رہا ہے. حالانکہ کوئی جینوسائیڈ نہیں ہو رہا وہاں پہ. اور جسے بولتے ہیں نا کہ اگر دیکھا جائے تو ہم لوگ چھوٹی بڑے بڑے لفظ استعمال کرتے ہیں سچویشن کو بڑا کرنے کے لیے. جیسے پاکستان میں لفظ بولا گیا جی شیعہ جینوسائیڈ. دیکھیں مارے تو لوگ بہت جا رہے ہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. لا انفورسمنٹ کے، عوام کے بھی لوگ مارے گئے ہیں، جنرل پبلک کے لوگ بھی مارے گئے ہیں. سو یہ نہیں ہے کہ ہم کہہ سکتے کہ بھائی جسے وہ کہتے ہیں نا کہ جی کوئی ایک گروپ کے لوگوں کو وہ مارا جا رہا ہے تو اب جینوسائیڈ ہے. دیکھیں یہ جس کو جینوسائیڈ نہیں کہا جا سکتا، اس میں سمپل سی بات یہ ہے کہ لوگ ٹارگٹ ہو رہے ہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. اور یہ اب جو بلوچستان کے جو لوگ ہیں اور جو پنجاب کے اور سندھ کے خیبر پختونخوا کو، ہم اگر اپنے آپ کو ایتھنک بیسس پہ تقسیم کر کے ایک دوسرے سے لڑنا شروع کر دیں گے تو ہم تو کسی راستے پہ کسی جگہ نہیں پہنچ سکتے. سو وی ہیو ٹو بی یونائٹیڈ اگینسٹ آل دیز. اینڈ میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکل کلاس کو مل کے بیٹھ کے تو راستہ اختیار کرنا چاہیے. ہماری پولیٹیکل کلاس کیا فیصلہ کرے گی جب پولیٹیشین مل کے نہیں بیٹھیں گے؟ اور کہیں اب ہوتا ہی ہے، کئی لوگ کہتے ہیں جی کہ وہ ہم سارے اس لیے نہیں مل کے بیٹھتے کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کو کانفلکٹ سے فائدہ ملتا ہے اور وہ ڈیسیژن میکنگ پروسیس کا حصہ ہوتے ہیں. تو وہ جب ڈیسیژن میکنگ پروسیس کا حصہ ہوتے ہیں، کانفلکٹ زون کا ان کو فائدہ ہے، کانفلکٹ لمبا رہے تو ان کو فائدہ ہوتا ہے، تو وہ چاہتے ہیں کہ پھر ٹھیک ہے کانفلکٹ جو ہے وہ رہے. سو میں سمجھتا ہوں یہ چیزیں بڑی سادہ اور آسان نہیں ہیں. ایک جیسے کہتے ہیں نا مشکل والی چیزیں ہیں، اور یہ ہم اس کو اس طرح نہیں کر سکتے یا اس طرح نہیں ہم بنا سکتے جس طرح کہ جی یہ کوئی بڑی سمپل سی بات ہے جی جینوسائیڈ ہو رہا ہے. بہرحال یہ چیز جو پریشانی والی ہے، جس چیز سے مجھے ظاہری بات ہے پریشانی ہے، وہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر تقسیم بہت زیادہ ہو گئی ہے. ٹھیک ہے. اور اس تقسیم کا حل کرنے والا کوئی بندہ نہیں ہے. ہمیں نہیں پتا کہ کیسے چیزیں بہتر ہوں گی آئندہ آنے والے دنوں کے اندر. ہمیں اس چیز کی کوئی سمجھ نہیں ہے. الیکشنز کا ہمیں کوئی پتہ نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. آج صبح ایک پولیس موبائل وین پہ حملہ ہوا ہے. ٹھیک ہے. کڑک ڈسٹرکٹ خیبر پختونخوا میں، اور ادھر ان کی پولیس نے جو ہے وہ ایک دہشت گرد کو لائیو زندہ پکڑ لیا. تو دوستو آپ کو یہاں پہ ریزن پتا چل چکا ہوگا کیوں ایران نے ان 9 پاکستانیوں کو ایلیمنیٹ کیا ہے. ایلیمنیٹ کرنے کا مین ریزن تھا کہ یہ ISI ایجنٹ تھے اور پاک آرمی کے سولجرز اور ISI کے لیے کام کرنے والے لوگ تھے، لیکن پاکستان کی میڈیا نے اسے خارج کیا ہے. کہا ہے کہ یہ پاکستان میں رہنے والے پنجابی مسلمان تھے، اس وجہ سے ایران نے ان کو ایلیمنیٹ کیا ہے. اب بات یہ ہے کہ پاکستان اور ایران دونوں کے بیچ میں کافی ٹینشن بڑھ رہی ہے، اور اس وجہ سے ایران نے یہ سٹیپ لیا ہے تاکہ ان کے دیش کے اندر کسی بھی طرح کی انسٹیبلٹی یہ پاکستانی پیدا نہ کر سکیں. اور پاکستانیوں کو تو لگاتار کہیں نہ کہیں سے ڈھونڈ کھوج کر مارا جا رہا ہے. ایون پاکستان کے اندر بھی خود پاکستانی بولے تو اگیات حملہ ڈھونڈ کر ان کو ٹھوک رہے ہیں. وہی اب ایران اس کے علاوہ TTP افغان بارڈر پہ کر رہی ہے. تو دوستو سمجھنے والی بات یہ ہے کہ پاکستان کو کیوں دنیا نکار رہی ہے، اسی کے مسلم برادر دیش کیوں پاکستان کے لوگوں کی جان کے پیاسے ہو چکے ہیں. دوستو سب سے پہلے پاکستان ایک آتنکوادی سٹیٹ ہے، اور جہاں پر بھی آتنکواد کا تانا بانا بنا جاتا ہے وہاں کہیں نہ کہیں پاکستانی شامل ضرور ہوتا ہے. اور یہی ایک ریزن ہے جس وجہ سے
पाकिस्तान के हर एक बंदे को आतंकवादी की नजर से देखा जाता है, और जब जिस देश के साथ टेंशन बढ़ रही होती है वहां पे कुछ इस तरह की एक्टिविटीज अगर ये कर दें तो सीधा सीधा इनको जन्नत का टिकट देके भेज दिया जाता है। लेकिन पाकिस्तान की मेन स्ट्रीम मीडिया ये नहीं बताएगी कि वो आईएसआई एजेंट थे या फिर वो पाकिस्तान की सेना के लिए काम कर रहे थे। उन्होंने मेन स्ट्रीम मीडिया पे ये बताया कि पंजाबी मुसलमान थे और ईरान को ये पसंद नहीं कि पंजाबी मुसलमान ईरान के अंदर आकर रहें, उन वहां पर काम करें, वहां घूमने जाएं। अब बात यह है कि टेंशन आपके देश में बढ़ रही है तो फिर आप घूमने फिरने का काम कर ही क्यों रहे हैं। आई होप आपने ये वीडियो एंजॉय किया। मैं आपको मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।